नाज़रीन, अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इजरायली टैंक्स इस वक्त लेबनान बॉर्डर के ऊपर इन पोजीशन हो चुके हैं और इतनी जल्दी ये टैंक्स दाखिल होने जा रहे हैं लेबनान के अंदर। आप यूं समझिए कि तैयारी इस लेवल के ऊपर पहुंच चुकी है कि अगले सेकंड ये टैंक्स लेबनान के अंदर दाखिल हो सकते हैं। ये सूरत हाल इस वक्त बन गई है। पहली तस्वीर लेबनान बॉर्डर से जारी हो गई है, उसमें देखा जा सकता है कि किस तरह सैकड़ों इजरायली टैंक्स वहां पर इन पोजीशन हो चुके हैं और इजरायली आर्मी चीफ, इजरायली डिफेंस मिनिस्टर और बाकी तमाम जो उनके हाई ऑफिशियल्स हैं मिलिट्री के, वो सारे के सारे नॉर्दर्न कमांड के हेडक्वार्टर में इस वक्त पहुंच चुके हैं। इसी दरमियान यमन ने बहुत बड़े हमलों का आगाज कर दिया है। यमन ने तेल अवीव को एक बार फिर निशाना बनाया और जो बंदरगाहें हैं इसराइल की, उनको अटैक करना शुरू कर दिया और साथ यमन ने अमेरिकी जंगी बेड़ों के खिलाफ सबसे बड़ा ऑपरेशन सर अंजाम दे दिया है। ये वो अमेरिकी जंगी बेड़े हैं जो रेड सी से निकलकर या वहां से गुजरते हुए मेडिटेरियन सी में जा रहे थे वहां इसराइल की जंग में साथ देने के लिए, तो उनको अटैक किया गया है। और इसी दरमियान तमाम इतराफ से अटैक्स इसराइल पर हो रहे हैं और फैसला कुन घड़ी इस वक्त बताया जा रहा है। पूरी दुनिया अलर्ट है। तो ताज़ा तरीन जो तफसीलात आ रही हैं, इवैक्यूएशन साथ साथ हो रही हैं, दुनिया में खलबली मची हुई है, ये सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, पूरी दुनिया की नजर पिछले 8-10 दिनों से ग्राउंड ऑपरेशन के ऊपर लगी हुई है कि कब इसराइल का ये ग्राउंड ऑपरेशन शुरू होता है। बहुत सारी खबरें रोजाना की बुनियाद पर आ रही हैं पिछले दिनों से कि ये तैयारी हो रही है, ये असलहा पहुंचाया जा रहा है, ये फौज वहां पर ट्रांसफर की जा रही है। तो ये सारी दुनिया की नजरें लगी हुई हैं और ये दुनिया तो इस बारे में मुत्तफिक है, सब ये समझते हैं, तमाम गवर्नमेंट्स ये समझती हैं, एक्सपर्ट्स ये समझते हैं और तमाम इदारे भी इस बारे में बात कर चुके हैं कि ये ऑपरेशन तो होना ही होना है, क्योंकि यहां से वे बैक नहीं है इसराइल के लिए। वे बैक एक ही है कि वो जो है वो सरेंडर करे और सीज फायर करे और फलस्तीनी रियासत का ऐलान करे, तो वो तो नहीं हो रहा है। तो इसलिए सब इस बात के ऊपर मुत्तफिक हैं कि ये जो ग्राउंड ऑपरेशन है ये होना ही होना है, लेकिन ये होगा कब, ये सबसे बड़ा सवाल है और पूरी दुनिया इस बारे में सोच रही है कि ये कब होगा, अभी होगा, कल होगा, परसों होगा। तो इस वक्त की जो सबसे बड़ी तफसीलात आ रही हैं वो ये बताया जा रहा है कि तैयारी इस लेवल के ऊपर हो चुकी है कि अगले सेकंड में ये टैंक्स दाखिल हो सकते हैं। यानी एक होता है ना कि मैक्सिमम अलर्ट, मैक्सिमम प्रिपेयर्डनेस, और ये मतलब किसी मुल्क के अंदर इन्वेड करना कोई छोटा मामला नहीं होता। किस लेवल के आपको लॉजिस्टिक्स और टैंक्स और आर्मर्ड व्हीकल्स और कितनी फौज और जंगी मशकें पहले और फिजाइया और समंदर। 2006 में जब इजरायली फौज या उससे पहले एक बार दाखिल हुई थी तो फिजाई हमले अलग से होते हैं, समंदर से अलग से अटैक होता है, ज़मीनी फौज अलग से जाती है। फिर सेम टाइम के ऊपर यह भी मुतवक्के है कि कोई साइबर हमला भी हो सकता है, जैसे पेजर्स अटैक है या वॉकी टॉकीज अटैक है। सेम टाइम के ऊपर अभी आने वाले टाइम में, अगले आने वाले घंटों में वो भी मुतवक्के है कि अचानक एक अंदर क्योस फैल जाए, क्योंकि इस वक्त जो लेबनान का रेडियो है वो तो हैक हुआ है। वहां पर इजरायली फौज की आवाजें चलती रहती हैं, उनका खौफनाक जो मैसेज है वो कि यहां से इवैक्यूएट करो, फलाना, वो धमकियां वगैरह जो, तो उनका रेडियो ऑलरेडी हैक्ड है। तो कोई भी ऐसा पेजर जैसा कोई बहुत ही सरप्राइजिंग साइबर अटैक हो सकता है। यानी तो चार तरफा अटैक होगा, एक तरफ समंदर से, एक तरफ जमीन से, एक तरफ फिजा से और एक तरफ जो है वो साइबर अटैक होगा। तो मतलब एक दफा हिला के रख दिया जाता है जब कोई ग्राउंड इन्वेजन करनी है, तो ये कोई आसान मामला नहीं होता। लेकिन वो लम्हा कि जब ये तमाम फोर्सेस इन पोजीशन हो और जब एक फाइनल ऑर्डर दिया जाता है, ग्रीन लाइट दी जाती है कि नाउ मूव ऑन या गो ऑन, ठीक है, वो फाइनल तैयारी इस वक्त बताई जा रही है। ठीक है, इस वक्त फोटो, पहली तस्वीर वहां से जारी हुई है, दो तस्वीरें बेसिकली वहां से जारी हुई हैं लेबनान बॉर्डर से। सैकड़ों टैंक्स वहां पर देखे जा सकते हैं। यानी यह सबसे ज्यादा गैर मामूली बात जो जिससे ये सारे अंदाजे लगाए जा रहे हैं वो यही है कि तस्वीर जारी हो गई हैं जिसमें हम बाकायदा उनकी तैयारी देख सकते हैं। इससे पहले तो मीडिया रिपोर्ट कर रहा था ना कि ये हो रहा है, ये ट्रांसफर किया जा रहा है, ये टैंक्स जा रहे हैं, ये फौज जा रही है। अब बाकायदा तस्वीर आ गई है जिसमें सबूत मिल गया है और वहां पर सैकड़ों इजरायली टैंक्स इस तरह पोजीशन में देखे जा सकते हैं जैसे जब कोई फौज जो है वो किसी मुल्क के अंदर दाखिल होने लगती है, या जब गजा में इजरायली फौज दाखिल होने वाली थी तो जिस तरह बाहर टैंक्स इन पोजीशन हुए थे, वही पोजीशन जो है वो यहां पर हमें नजर आ रही है। तो ये अब तक की गैर मामूली डेवलपमेंट है। और फिर मतलब देखें ना, सारी चीजें मैच कर रही हैं। साथ जो इमरजेंसी वेयर हाउस है वो खोल दिया गया है।
ایمرجنسی ویئر ہاؤس کس صورتحال کے لیے ہوتا ہے؟ تو وہ تو سب سے ہنگامی صورتحال کے لیے جہاں پر ان کا اسلحہ پڑا ہوا ہے، تو وہ ایمرجنسی ویئر ہاؤس کھولا گیا ہے اور نئی بریگیڈز بلائی گئی ہیں، ان میں وہ اسلحہ جو ہے وہ تقسیم کر دیا گیا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اسرائیلی آرمی چیف اور ڈیفنس منسٹر اور باقی جو سارے کمانڈرز ان کے آفیشلز ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں، اور ساتھ جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، یہ تمام چیزیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ فائنل گھڑی جو ہے وہ اس وقت آ چکی ہے۔ اور پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بہت تفصیل سے بتایا تھا کہ اب یہ ڈیلے نہیں ہوگا، بلکہ حزب اللہ تو خود اس حوالے سے تیار بیٹھی ہوئی ہے اور وہ یہ کوشش کر رہی ہے کہ اب جلد از جلد یہ گراؤنڈ آپریشن شروع ہو، صرف اسرائیل بمباری تک محدود نہ رہے بلکہ وہ لیبنان میں داخل ہو، جس کو اسرائیلی میڈیا نے کہا ہے کہ حسن نصر اللہ نے ایک ڈیڈلی ٹریپ اسرائیلی آرمی کے لیے بنا رکھا ہے، اور مطلب حسن نصر اللہ چاہتے ہیں کہ یہ فوج اب داخل ہو جائے اگر معاملہ اس لیول پر ہی چلا گیا، تاکہ ان کے ساتھ فائنل جو لڑائی ہے اس کا آغاز کیا جائے۔ اور ادھر گولان ہائٹس سے آپ کو پتا ہے کہ جنگجو تیار بیٹھے ہوئے ہیں، وہ سیم ٹائم کے اوپر حملہ کریں گے۔ تو سٹیٹمنٹس ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اس سے جو ساری باتیں آپ کو سمجھ آ جائیں گی کہ کس لیول کے اوپر معاملات چلے گئے ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ کی پہلی خبر دیکھیے، اسرائیلی ملٹری کنوائز آر گیدرنگ in the north in preparation for a possible ground incursion into Lebanon۔ واشنگٹن پوسٹ بتا رہا ہے کہ وہاں پر کنوائز سارے گیدر ہو رہے ہیں اور جو گراؤنڈ انویژن ہے وہ ہونے جا رہی ہے۔ الجزیرہ فوٹوز، اسرائیلی ٹروپس ڈپلائڈ ٹو لیبنان بارڈر۔ الجزیرہ نے وہ فوٹو شیئر کی ہیں اور بتا رہے ہیں کہ تصاویر آ چکی ہیں کہ اسرائیلی ٹروپس جو ہیں وہ ڈپلائی ہو چکے ہیں لیبنان بارڈر کے اوپر۔ اسرائیلی ٹروپس آر بینگ ڈپلائڈ ٹو دا ناردرن اسرائیل ان واٹ میں بی پریپریشن فار اے ملٹری انکرجن انٹو لیبنان۔ وہی بات کریں، فرسٹ امیج آف اسرائیلی ٹینکس اینڈ ملٹری پرسونلز نیئر لیبنان، ایٹ لیسٹ 3 ڈویژنز ہیو بین کالڈ اپ فار دا انویژن آف لیبنان۔ اب جو ڈویژنز ہوتی ہیں، ایک ڈویژن کے اندر ہزاروں فوج ہوتی ہے، تو کم سے کم 3 ڈویژنز جو ہیں وہ وہاں پر پوزیشن ہے، اور ابھی 2 نئی بریگیڈز فوراً بلائی گئی ہیں، اور جو نئی بریگیڈز بلائی گئی ہیں انہی میں وہ جو ایمرجنسی ویئر ہاؤس سے اسلحہ ہے وہ اٹھا کر ان کو دیا گیا ہے۔ اس کا ثبوت بھی دیکھیے، اسرائیلی آرمی خود اس کو کنفرم کر رہی ہے۔ وی اوپنڈ ایمرجنسی ویئر ہاؤس یونٹس اینڈ ڈسٹریبیوٹڈ لاجسٹیکل اکوپمنٹ اینڈ کمبیٹ مینس ٹو ریزرو سولجرز۔ یہ ریزرو بریگیڈ جو بلائی گئی ہے ان کو ایمرجنسی ویئر ہاؤس کھول کر یہ اسلحہ وغیرہ دیا گیا۔ اب اسرائیلی ڈیفنس منسٹر کا بیان، ادھر سے فوٹو آئی ہے، ادھر سے اسرائیلی ڈیفنس منسٹر کا بیان، ایک ایک چیز ہے وہ میچ ہو رہی ہے اور ہمیں ساری بتا رہی ہے کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے۔ بیان ذرا دیکھیے گا، اسرائیلی ڈیفنس منسٹر فرام دا ناردرن بارڈر ود لیبنان، وہ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر بارڈر کے اوپر پہنچا ہوا ہے، یعنی بارڈر سے مراد یہ کہ وہ مطلب جہاں تک وہ جا سکتا ہے۔ وی ہیو بین ویٹنگ فار دس اپرچونٹی فار اے لانگ ٹائم، ہم اس اپرچونٹی کو کئی سالوں سے یا بہت لمبے ٹائم سے انتظار کر رہے تھے۔ آئی پرسنلی ہیو بین ویٹنگ فار اٹ، میں ذاتی طور پر اس موقع کا انتظار کر رہا تھا کہ جب ہم لیبنان کے اندر داخل ہوں گے۔ We have had long standing scores to settle with حزب اللہ for many years with numerous leaders and activists۔ ہمارا حزب اللہ کے ساتھ بہت پرانا سکور ہے جو ہم نے سیٹل کرنا ہے۔ ایک ایک جملے کے اوپر ذرا غور کریے، حزب اللہ کے ساتھ کئی سالوں پہ مبنی ہمارا پرانا سکور ہے جو ہم نے سیٹل کرنا ہے۔ اب اس موقع کا ہم انتظار کر رہے تھے کہ ہم لیبنان میں داخل ہوں گے اور حزب اللہ کے ساتھ یہ ہم اپنا سکور سیٹل کریں گے، تو وہ موقع اس وقت آ چکا ہے۔ And we are waiting for the opportunity including myself personally. حزب اللہ is trying to drain us and we are continuing to crush them۔ حزب اللہ جو ہے وہ ہمیں ڈرین کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور انہیں کرش کر رہے ہیں اور ان کو مکمل طور پر کرش کر دیں گے۔ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر کا بیان تمام جو بڑی ہیڈ لائنز ہیں اس میں کوٹ ہو رہا ہے۔ As part of raising readiness is the northern area, 2 reserve brigades have been recruited to participate in the fighting۔ اسرائیلی آرمی بتا رہی ہے 2 نئی بریگیڈز بلائی گئی ہیں، ڈویژن ہوتی ہے اور اس کے نیچے پھر یہ بریگیڈز ہوتی ہیں، پھر نیچے بٹالینز ہوتی ہیں۔ ٹائمز آف اسرائیل، any ground operation against Hezbollah in Lebanon will be carried out in the shortest time and we are preparing for it daily۔ بہت جلدی in the shortest time، اسرائیلی آرمی کو کوٹ کر رہا ہے ٹائمز آف اسرائیل کہ ویری شارٹ ٹائم میں یہ آپریشن ہونے جا رہا ہے۔ بینی گانٹس وہی جو ایک ان کا فیمس لیڈر ہے، اور جب تل اویو پہ پہلا اٹیک یمن نے کیا ہے تو یہ بھی بھاگ کر شیلٹرز کے اندر گیا ہے اور یہ دھمکیاں لگا رہا ہے حزب اللہ کو بھی اور یمن کو بھی۔ اب نئی دھمکی اس نے لگائی ہے، یہ شیلٹر میں جانے کے بعد اس کا بیان ہے۔ After the failure to implement resolution
1701 the attack on Lebanon must be intensified as he is responsible for what is happening on his territory. ये हिजबुल्लाह ही सारी जिम्मेदार है और इनके ऊपर हमें हमले जो है तेज करने चाहिए. अच्छा, अब नाज़रीन ये सारी सूरत हाल में जो हमें समझ आ रही है वो यही समझ आ रही है कि अगले 12 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि अगले 12 घंटों के अंदर नेतन्याहू वापस आ जाएगा अमेरिका से, ठीक है, और इधर इतनी तैयारी की जा रही है कि नेतन्याहू आकर जो फाइनल ग्रीन लाइट देगा उसके बाद मतलब उसने बस एक ग्रीन लाइट देनी है, ऑर्डर देना है, साइन करने हैं. उधर मैक्सिमम हाई अलर्ट, मैक्सिमम तैयारी कि इधर से नेतन्याहू ने ग्रीन लाइट देनी है तो उधर 10 मिनट के बाद इजरायली फौज लेबनान में दाखिल हो चुकी होगी. ये इस लेवल की तैयारी की जा रही है और नेतन्याहू के आने का इंतजार किया जा रहा है, जो कि 12 घंटों में अमेरिका से ऑलमोस्ट 12 घंटों के अंदर वापस आ जाएगा. अगेन यहां पर हतमी कुछ भी नहीं है, यानी गैर यकीनी की सूरत हाल यह है कि नेतन्याहू के आने से पहले भी यह ऑपरेशन हो सकता है, क्योंकि आप देखें जो बेरूत के ऊपर हिट हुआ है वो भी तो नेतन्याहू ने वहीं से ग्रीन लाइट दी है, तो वो वहां से भी बैठकर ग्रीन लाइट दे सकता है. तो यह भी पॉसिबल है कि उसके आने से पहले भी हो जाए, लेकिन अगर नहीं भी हो रहा तो यह तो बिल्कुल श्योर है कि उसके आने के फौरी बाद जो है यह शुरू हो जाएगा. तो अगला आने वाला एक एक घंटा बहुत आम है और दुनिया इस वक्त बहुत अलर्ट है और खलबली मची हुई है हर कैपिटल के अंदर और खास तौर पर मिडिल ईस्ट के अंदर. और अब सबको पता है कि ये सिर्फ लेबनान की जंग नहीं होगी, इसमें बाकी मुल्क भी ड्रैग ऑन हो जाएंगे. सबसे पहले तो सीरिया इसमें ड्रैग होगा और फिर बाकी एक के बाद एक मुल्क होता चला जाएगा. जैसे पहली 2 लेबनान वॉर्स हुई हैं ये वैसी नहीं होने वाली. इस बार तमाम फ्रंट्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं. एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस वो नेटो की तरह जो है ना वो ऑपरेट करती है कि अगर एक के ऊपर अटैक हुआ है तो वो सब के ऊपर अटैक समझा जाएगा. इसी तरह हमास को सपोर्ट किया जा रहा था, तो अब ये तो एक पूरा मुल्क होगा और फिर लेबनान की नेशनल आर्मी और फिर इराक की तंजीमें, फिर शाम की तंजीमें, फिर जो गुलान हाइट्स के ऊपर पहुंचे हुए हैं. तो ये तो एक भयानक तरीन और सबसे हतमी मार्का सिहूनियत के साथ यहां पर होने जा रहा है. अच्छा, अब यहां पर जापान के हवाले से खबर यह आ रही है कि जापान ने फौरी तौर पर अपने सिटीजन्स को वहां से निकालना शुरू कर दिया. अब यहां पर मतलब जो 2006 में हो रहा था कि बाकायदा उनकी फोर्सेस आकर वो उनको निकाल रही हैं, या कोई फोर्स मिसाल के तौर पे बरतानिया की मौजूद है तो वो दूसरे शहरियों को भी निकाल रही हैं, या जो भी जिसका मामला जिसके साथ है, हम मिसाल दे रहे हैं. तो बरतानिया की फोर्सेस आकर अपने सिटीजन्स को वहां से निकाल रही हैं, साइप्रस लेकर जा रही हैं. अमेरिका की फोर्सेस निकाल रही हैं, 50,000 उनके सिटीजन्स हैं वो उनको निकाल रही हैं. अभी फिलिपाइन के हवाले से खबर आई, अभी जापान, ठीक, इससे पहले रशिया, चाइना, तो हर मुल्क यहां से अपने सिटीजन्स को जो है वो अब बाय सी निकाल रहे हैं. वो एयर ऑपरेशंस तो मुअत्तल हो गए. अच्छा, यूके ये कह रहा है कि वो बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहा है और ऑलमोस्ट हर मुल्क इसको इसी तरह क्लोजली ही मॉनिटर कर रहा है कि क्या होने जा रहा है अगले लम्हे. वी आर क्लोजली मॉनिटरिंग द पॉसिबिलिटी ऑफ अ ग्राउंड इन्वेजन ऑफ साउथ लेबनान एंड दिस इज अ मैटर फॉर द इजरायलीज टू डिसाइड. तो अब ये वाली सूरत हाल है और मैं आपको याद करवा दूं कि जो अगस्त में हम बातें करते थे जब इस्माइल हानिया को हिट किया गया कि या तो अब जंग बंदी है या फिर मुकम्मल जंग है, तो अगर आप पीछे जाएंगे तो ये बात वहीं से चलती चली आ रही है. वहां इस्माइल हानिया को हिट करने के बाद क्या बातें होती थी कि अगर आज जंगबंदी नहीं हो सकी तो फिर यहां पर मजीद कोई 1-2 इवेंट होंगे और हम ऑल आउट वॉर के अंदर चले जाएंगे. यानी अब अगर हमने ना रोका जंग को, सारी दुनिया ये कह रही थी, तो फिर मुकम्मल जंग के अंदर चले जाएंगे. और वही हुआ, क्योंकि जंग नहीं रुकी तो हम आज 1 माह के बाद मुकम्मल जंग के अंदर इस वक्त जा रहे हैं. अच्छा, अब नाज़रीन यमन के जो ताज़ा तरीन हमले हुए हैं, यमन पूरी तरह से मैदान में उतर गया है और इसराइल को कॉन्टिन्यूसली उसने निशाना बनाना शुरू कर दिया है. यमन ने नाज़रीन एक बार फिर तिल अवीव को अटैक किया. यमन ने न सिर्फ तिल अवीव को किया है बल्कि एश्कलोन को हिट किया है, और एश्कलोन को हिट करने का एक खास मकसद है. देखें, तिल अवीव से ऊपर हाइफा और नहारिया, ये सारी बंदरगाहें, तो इनको तो हिजबुल्लाह अटैक कर रही है और इन बंदरगाहों को डिस्ट्रॉय करने जा रही है. अच्छा, अब वो तैयारी ये कर रहे हैं कि हाइफा से जो सप्लाई लाइन है उसको नीचे साउथ के अंदर शिफ्ट किया जाए, यानी अशदोद और एश्कलोन के अंदर. तो यमन की जानिब से इन पोर्ट्स को हमले करना शुरू कर दिया गया है. यानी जो वो पोर्ट्स को नीचे शिफ्ट करना चाह रहे हैं, सप्लाई लाइन को नीचे शिफ्ट करना चाह रहे हैं, उनके ऊपर यमन ने हमले शुरू कर दिए हैं. तो तजर्बे भी साथ साथ वो कर रहे हैं. तो आगे फिर मतलब वो ऊपर वाली बंदरगाहें भी अंडर अटैक होंगी और नीचे वाली भी अंडर अटैक होंगी. तो ये एक पूरी प्लानिंग के साथ तो एश्कलोन को हिट करना इसकी गैर मामूली अहमियत है. इसके अलावा जनाब ब्लिस्टिक मिसाइल दागे गए हैं. अभी मैं आगे हेडलाइंस आपके सामने रखता हूं. ब्लिस्टिक मिसाइल यूएस वॉरशिप्स के ऊपर सबसे बड़ा ये हमला बताया जा रहा है और ये रिपोर्ट यमन की जानिब से किया जा रहा है कि ये वो वॉरशिप्स हैं जो मेडिटेरेनियन सी की तरफ जा रहे थे लेबनान के खिलाफ वहां पर लड़ने के लिए.
اور پھر ساتھ یمن نے یہ کہا کہ ہمارے حملے شروع ہو چکے ہیں اور آگے بہت پینفل سٹرائکس اسرائیل کے خلاف ہم کرنے جا رہے ہیں. Houthis claim to have target Israel's Tel Aviv and Ashkelon. اس کے علاوہ the operation against the American destroyers was carried out with 23 ballistic and winged missiles and drones and achieved directives. 3 امریکی ڈسٹرائرز کے خلاف 23 بلسٹک میزائل فائر کیے گئے اور ایک ڈرون فائر کیا گیا ہے. 23 بلسٹک میزائلز, یہ فار دا ویری فرسٹ ٹائم ان ہسٹری ہو رہا ہے کہ بحری جہازوں کے خلاف یا ان جنگی جہازوں کے خلاف بلسٹک میزائل فائر کیے جا رہے ہیں. تو یہ اب تک کا ایک بہت بڑا آپریشن, 3 جنگی جہازوں کو ایک ساتھ نشانہ بنایا گیا ہے اور اتنے بڑے لیول کے اوپر یہ میزائل استعمال کیے گئے ہیں. وی کیریڈ آؤٹ اے qualitative operation targeting 3 hostile American destroyers in the Red Sea. The operation against the American destroyer took place in the Red Sea while they were heading to support and back the Israeli army. یمن یہ کنفرم کر رہا ہے کہ یہ وہ جنگی بیڑے ہیں جو ریڈ سی سے ہوتے ہوئے میڈیٹرینین سی کی طرف جا رہے تھے, ٹھیک ہے, اور ہم نے وہاں پر ان کو جانے سے پہلے یہاں پر ہٹ کر دیا کیونکہ وہ اسرائیلی آرمی کی مدد کرنے کے لیے جا رہے تھے. اس کے علاوہ 2-3 ہیڈ لائنز دیکھیے جو یمن کی سٹیٹمنٹس سامنے آئی ہیں فلسطین اور لیبنان کی سپورٹ کے حوالے سے. یمن ول اسٹے ان بیٹل, ہم جنگ کے اندر رہیں گے, اینڈ ول ناٹ بیک اوے فرام ڈیلیورنگ پینفل اسٹرائک ٹو اینٹی, کہ ہم جنگ کے اندر ہوں گے اور پینفل سٹرائکس اسرائیل کو دینے والے ہیں. یمنی آرمی ہیز افرمڈ دیٹ آکوپائڈ یافا یعنی کہ تل اویو ول ناٹ بی سیف اینڈ اٹس آپریشنز آر ود ان اٹس اسٹیٹڈ ٹارگٹ بینک. ہم اس بات کا وعدہ کرتے ہیں کہ یافا جو ہے, تل اویو جو ہے, وہ سیف نہیں ہوگا اب کے بعد, اور وہاں پر ہم بہت بڑے آپریشنز کریں گے. یمنی آرمی ہیز اسٹڈیڈ آل آپشنز ٹو انشور میزائلز safe and continued strike on Jaffa. Yemen still has a sizable target bank. یمنی آرمی نے بہت سارے جو ٹارگٹس ہیں وہ اسٹڈی کیے ہیں اور ہمارے پاس ورائٹی آف ٹارگٹ بینک ہے کہ ہم مختلف کون کون سے ایریاز کو ہم نے ہٹ کرنا ہے, یہ ہم نے سارا اسٹڈی کیا ہے. 5th stage of the operation is difficult for Israeli enemy. It will not cease and will continue to escalate until the end of the aggression on Gaza and Lebanon. یہ جو 5واں فیز اس وقت شروع ہو چکا ہے, یہ بہت پینفل ہونے جا رہا ہے اسرائیلی انیمی کے لیے. یہ یمن, we will carry out more operations against Israeli enemy in victory of our brothers in Palestine and Lebanon. ہم مزید آپریشنز کریں گے اور لیبنان اور فلسطین جو ہے وہ فاتح ہوں گے. یہ یمن کے تازہ ترین اس وقت سٹیٹمنٹ سامنے آ رہے ہیں. اچھا, اب یہاں پر ناظرین اسرائیل کے اندر ان کی فارمل لیڈرشپ جو اس لیبنان ایسکلیشن سے پہلے اسرائیلی گورنمنٹ کے اوپر اور نتنیاہو کے اوپر تنقید کر رہی تھی کہ اسرائیل ہار رہا ہے اور ہماری پالیسی ٹھیک نہیں ہے اور ہم یہ جنگ جیت نہیں سکیں گے. اب لیبنان جنگ کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے, یا اس نئی ایسکلیشن کے اوپر ان کی کیا رائے ہے؟ کیا اب کوئی صورتحال میں بڑی تبدیلی آ چکی ہے یا اس بڑی جنگ کے ساتھ تبدیلی آ جائے گی؟ تو یہ اگین ہم اسرائیل کے اندر جو تھنک ٹینکس ہیں ان کی فارمر ملٹری لیڈرشپ ہے اس کی زبانی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہم باقی تو تجزیے رکھتے رہتے ہیں لیکن اسرائیل کے اندر اس وقت کیا کیلکولیٹ کیا جا رہا ہے وہ بھی ذرا جان لیتے ہیں. اب یہ یتزاک برک, یہ ان کا سب سے ٹاپ جنرل ہے, ذرا اس کی 4 ہیڈ لائنز دیکھیے. If the Israeli army failed to defeat Hamas, how will it defeat Hezbollah? اگر اسرائیلی آرمی حماس کو نہیں ہرا سکی تو پھر یہ حزب اللہ کو کیسے ہرائے گی؟ یہ سب سے بڑا آج کل ویسے سوال پوچھا جا رہا ہے. The sad result of the year-long war of attrition that Netanyahu, Gallant and Halevi do not want to end is the economic and social collapse of the Israel. 1 سال ہو گیا اور کوئی مقصد ہم نے اچیو نہیں کیا. تو یہ وار آف اٹریشن ہماری اکنامک تباہی اور ہمارے سوشل کولیپس کی ریزن بننے جا رہی ہے. حزب اللہ ول ریمین پریزنٹ ایز حماس از ٹوڈے ان غزہ, کہ جو مرضی کر لیا جائے, جیسے حماس موجود ہے تو حزب اللہ بھی رہے گی. تو غزہ کو تو ملبے کا ڈھیر بنایا گیا, حماس پھر بھی ہے. تو جتنی بمباری لیبنان کے اوپر کر لی جائے, حزب اللہ تو ختم ہونے والی نہیں ہے, وہ تو ٹنلز میں بیٹھے ہوئے, ان کا اسلحہ بھی وہاں پر پڑا ہوا ہے. تو حزب اللہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ حزب اللہ ختم ہوگی. اصل میں جو مجھے لگ رہا ہے, جو ہم پہلے بھی تفصیلی بتا چکے ہیں, کہ جو جوا کھیل رہا ہے اس وقت نتنیاہو, وہ سارا کا سارا امریکہ کے اوپر کھیل رہا ہے کہ امریکہ آئے گا تو سچویشن کو بدلے گا. یہ فی الحال جو مجھے لگ رہا ہے جو کوشش اس وقت کی جا رہی ہے, ایک تو ان کی ایروگنس ہے کہ وہ حزب اللہ کو ہرا سکتے ہیں, دوسرا وہ مطلب امریکہ کو ڈریگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی ایک ایروگنس ہے کہ حزب اللہ کو وہ ہرا لیں گے, ان کے پاس فضائیہ, نیوی اور زمینی فوج, یہ وہ ساری چیزیں. ایک تو یہ ایروگنس ہے. دوسرا یہ کہ وہ امریکہ کو لانے کے لیے سارا کچھ کر رہے ہیں,
امریکہ تبھی آئے گا نا جب کوئی بڑی جنگ ہوگی اور ایران ڈریگ ہوگا. تو ایران کیسے ڈریگ ہوگا؟ ایران ایسے ہی ڈریگ ہوگا اگر لیبنان کے اوپر سب سے بڑا اٹیک کیا جائے تو ایران کی مجبوری ہوگی کہ وہ براہ راست آ کر انٹروین کرے, اور ایران انٹروین کرے گا تو امریکہ. تو یہ بھی دو چیزیں بیسیکلی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. ایون اف وی لیول آل آف لیبنان, اب یہی وہ لائن ہے, ٹو دا گراؤنڈ اینڈ ٹرن اٹ انٹو ربل لائک غازہ اسٹرپ, حزب اللہ ول کنٹینیو ٹو فائر راکٹس اینڈ ڈرونز ایٹ اسرائیل. اگر ہم لیبنان کو ملبے کا ڈھیر بھی بنا دیں جیسے ہم نے غزہ کو بنایا, تو حزب اللہ پھر بھی اس ملبے کے ڈھیر سے ہم پر راکٹس فائر کر رہی ہوگی. تو حزب اللہ کی راکٹس فائرنگ کیپیبلٹی کو تباہ نہیں کیا جا سکتا. اور گراؤنڈ فورسز 2 بار اسرائیل میں داخل ہو چکی ہیں, دونوں بار ذلت میں شکست ہوئی. ایران کے جنرل کے 2 بیانات دیکھیے. حزب اللہ ول ایمرج وکٹوریس دس ٹائم ایز بیفور اینڈ ول تھوارٹ دا اینیمیز پلانز. حزب اللہ فاتح ہوگی جیسے کہ ماضی میں ہوئی, اور ان کے تمام منصوبے ناکام بنا دے گی. اف دا یونائٹڈ اسٹیٹس, برٹن, فرانس and all other fronts affiliated with the world's devils had united, they would never have been able to defeat حزب اللہ. اگر یہ سارے ڈیولز مل کر بھی آ جائیں تو بھی یہ حزب اللہ کو ہرا نہیں سکیں گے, اور ماضی میں یہ تمام فورسز آ چکی ہیں لیبنان کے اندر. تو یہ تازہ ترین اس وقت کی تفصیلات ہیں, آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ہم سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.